बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में गुजरी हुई दिहाई में मजहब के हवाले से जो कुछ भी कहा गया और जितनी भी किताबें शाया की गई, उनका तस्करा एंड ऑफ टाइम्स के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। ये वो प्रोग्राम है जिसे दुनिया भर में सबसे ज्यादा देखा गया है, चाहे वो टीवी हो या फिर डीवीडीज हो। सोशल मीडिया पर इसकी व्यूवरशिप सबसे ज्यादा रही है। एक दफा फिर से डॉक्टर साहब, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब इस सिलसिले को आगे लेकर चल रहे हैं और 2004 में जो भी पेशेगोइयां की गई थी डॉक्टर साहब की जानिब से, आज के जमाने में, आज के वक्त में हमें वो मुकम्मल होती हुई नजर आ रही हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएगा, एंड ऑफ टाइम्स, द फाइनल कॉल, इसका नाम क्यों रखा आपने इस दफा? देखिए जी, सबसे पहले तो ये बात कि फाइनल कॉल इसलिए रखा कि गालिबन इसके बाद मैं ये शायद दोबारा ना कर सकूं, ये सीरीज़ दोबारा ना बना सकूं, क्योंकि ये कोई ऐसा सिलसिला नहीं है, ये कोई ऐसी तहकीक नहीं है जिसे बार बार किया जा सके। 2004 में जब मैंने किया था तो ये वो वक्त था जब बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया नहीं था, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक, ये सब कुछ नहीं था उस वक्त, और मैं मीडिया में आए हुए भी बहुत अरसा नहीं गुजरा था। मैंने कुछ जंगें कवर की थी, इराक वॉर थी, अफगानिस्तान की वॉर थी, वहाँ से वापसी हुई थी और उसी दौरान कुछ लोगों से मुलाकातें हुई थी, मशरिक़ वस्ता में कुछ बातें डिस्कस हुई थी। एयरवाई पे आने के बाद मैंने ये आइडिया डिस्कस किया मैनेजमेंट के साथ, और बड़ा मुश्किल था उस वक्त कि किसी ऐसे प्लॉट के ऊपर, किसी ऐसे नज़रिए के ऊपर, किसी ऐसे आइडिया के ऊपर काम किया जाए जो अभी हुआ नहीं है। यानी वो डॉक्यूमेंट्रीज बनाना तो बड़ा आसान होता है जो वाक़यात हो चुके हैं। आप वर्ल्ड वॉर के ऊपर बना लें या कोई रोमन एम्पायर के ऊपर बना लें या कोई ब्रिटिश हिस्ट्री पे बना लें, लेकिन जो वाक़या हुआ नहीं है, अभी वाक़यात होने हैं, और या फिर आप कोई फिक्शन भी नहीं बना रहे, कोई स्टार ट्रेक टाइप फिल्म भी नहीं बना रहे मुस्तकबिल के बारे में, लेकिन आपने एक सीरियस डॉक्यूमेंट्री बनानी है और उसका ताल्लुक मजहब से भी आपने रखना है, और साथ एक मॉडर्न एज का जो कॉन्सेप्ट है, क्योंकि आपके ये भी जहन में रहे कि उसको देखने वाले जो लोग हैं वो यूथ है, वो यंगस्टर्स हैं, आज के दौर में रहते हैं। तो फिर मैं ये आइडिया लेकर एयरवाई में आया और 2004 में ये मैंने इसकी 4 या 5 एपिसोड्स बनाई। लेकिन उसके बाद से लेके आज 2016 तक बहुत कुछ तब्दील हुआ है, बहुत कुछ तब्दील हो गया दुनिया में, और इतना ज़्यादा जितना इन सालों में तब्दील हुआ है शायद पिछली कई दिहाइयों में इतना तब्दील नहीं हुआ। इतने वाक़यात, इतनी जंगें, इतनी इजादात, हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें आई, अचानक इजादात आई और ख़त्म हो गई। मतलब मिसाल के तौर पे मैं आपको ये बताऊं कि आप फ़र्ज़ करें, लोग बहुत ज़्यादा शायद इस पर ध्यान ना देते हो, लेकिन एक कैमरे हुआ करते थे बाकायदा, प्रॉपर कैमरे, और उनके अंदर फिल्म्स डाला करती थी, 12 या 24 की फिल्म्स हुआ करती थी। अब वो कैमरे नहीं है, अब आपके टेलीफोन के ऊपर जो है वो कैमरा भी है, जदीद दौर आ गया है, और आपको वो 24 या 12 की रील भी नहीं मिलेगी बाजार में, और तेज़ी के साथ हर 6 महीने के बाद आपको एक नया मोबाइल टेलीफोन मिल जाता है। सोशल मीडिया का वजूद ही उस वक्त नहीं था। सोशल मीडिया एक ऐसी स्टेज पे आ गया है कि पोस्ट इंटरनेट दौर डिस्कस हो रहा है। मैं कुछ अर्से पहले कॉन्फ्रेंस में था एक मगरबी मुल्क में, तो वहाँ डिस्कस ये हो रहा था कि पोस्ट इंटरनेट एरा क्या होगी, यानी इंटरनेट के बाद की दुनिया। एक ऐसी जगह हम पहुँच गए हैं, ये जो दौर है कि जहाँ इंटरनेट अपनी पीक पे है, और उसके बाद किसी को पता नहीं है कि ये इंटरनेट कहाँ जाके ख़त्म होगा। ये जिस आदमी ने बनाया था, इजाद किया था, उसको भी नहीं पता था कि यहाँ तक चला जाएगा, और पोस्ट इंटरनेट एरा क्या होगी, इस बात के ऊपर कॉन्फ्रेंस थी। तो मुझे ये मेरे जहन में ये बात आई कि गालिबन एक तो ये कि बहुत सारे वाक़यात इस वक्त ऐसे हैं जिनका उस वक्त तसव्वुर भी नहीं हो सकता था, वो वाक़यात पेश आए इस तमाम अरसे में। जब 2004 में प्रोग्राम बना रहा था तो उस वक्त मशरिक़ वस्ता बिल्कुल एक पुरअमन ख़ित्ता था, ना कहीं कोई जंग थी सिवाय लेबनान और इजराइल फ़लस्तीन सिनेरियो जो चल रहा था, उसमें थोड़ा बहुत सीरिया के साथ भी मामला जो कई दिहाइयों से चल रहे थे, लेकिन एक बड़ा पुरसुकून इलाका था मशरिक़ वस्ता। लेकिन आज आप देखें तो वहाँ पे हर तरफ आपको बर्बरियत, खूनरेज़ी, आग के शोले भड़कते नजर आ रहे हैं।
اگر آپ آ جائیں افغانستان اور پاکستان اور ایران اور اس طرف تو یہاں پر بھی آپ کو ایک بدامنی اور کیوس نظر آ رہا ہے. اسی طرح سے آپ اگر چلے جائیں رشیا یہ دوبارہ ایمرج ہو رہا ہے, بالکن اسٹیٹس ہیں, آپ کا سینٹرل ایشیا ہے, یعنی اتنا کچھ ہو رہا ہے کہ مجھے ایسا احساس ہوا کہ شاید اس کو ایک دفعہ دوبارہ بنا کے اور رکھ دیا جائے, اور یہ غالباً اس دور کا, اس عہد کا ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک وٹنس ہوگی, ایک شہادت ہوگی کہ اس دور میں جو آنے والے وقت میں اگر یہ کام رہا, اور یقیناً رہے گا کیونکہ کتابی شکل میں بھی آ جائے گا اور باقی صورتوں میں بھی, تو کہیں نہ کہیں یہ ایک ریفرنس پوائنٹ کے طور پہ ضرور استعمال ہوگا جس طرح 2004 کے پروگرامز ہوتے رہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, 2004 کا جو آپ کا پروگرام تھا اس میں جو بھی آپ نے پریڈکشنز کی تھیں زیادہ تر وہ ہمیں ایونٹس کی صورت میں نظر آ گئی ہیں. اب یہ بتائے گا کہ یہ جو فائنل کال, اس میں آپ ایسا نیا کیا لے کر آ رہے ہیں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ فائنل کال تو اس لیے کہ اس کے بعد میں یہ بنانے کا دوبارہ میرا کوئی ارادہ نہیں ہے اینڈ آف ٹائم, کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ بن نہیں سکتا دوبارہ. اس میں بہت سے واقعات جو آج ہو رہے ہیں, جو آنے والے چند سالوں کے اندر مجھے اندازہ ہے کہ شاید اور واقعات پیش آئیں, ان کا میں تذکرہ کر دوں گا, لیکن یہ دوبارہ بن نہیں سکتا اینڈ آف ٹائم. اس میں تحقیق بہت ہے, اس میں بہت کام ہے. لوگوں کو شاید اندازہ نہیں ہے اس بات کا کہ اگر میں اس میں مثال کے طور پہ اگر میں اس میں 10 منٹ میں نے گفتگو کی ہے تو 10 منٹ کے لیے اگر فرض کریں اگر وہ 10 منٹ میں صفحات پہ لکھوں تو وہ بنیں گے, فرض کریں اگر وہ 50 صفحات بنتے ہیں تو 50 صفحات کو بنانے کے لیے مجھے کوئی 500 یا 600 صفحے پڑھنے پڑیں گے, کیونکہ بہت سی چیزیں اس میں سے پھر میں نکالوں گا, بہت سی چیزیں اس میں ریفرنس کے طور پہ رکھوں گا, بہت سی ایسی احادیث ہوں گی جو کہ ضعیف ہوں گی, بہت سی ایسی روایات ہوں گی جو کہ غلط ہوں گی. یہ بڑا ضروری ہے کہ اگر آپ مذہب کے اوپر کوئی بھی بات کہیں اور لکھیں تو ان کو تمام جو جمہور علماء ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ کریں, اسے قبول کر لیں, اور کہیں کوئی تنازع نہ کھڑا ہو, مزید فتنے کا سبب نہ بنے آپ کی گفتگو, کیونکہ یہ حساس ٹاپکس ہیں, یہ بڑے سینسیٹیو ٹاپکس ہیں, اور مختلف علماء مختلف انداز میں دیکھتے ہیں اس کو. تو بات یہ ہے کہ بات آپ کہیں بھی لوگ اس سے سیکھیں بھی, اس کو سمجھ بھی جائیں. اچھا, سمجھنے کی جو بات آپ نے کی ہے نا, یہ ہر ایک کے سمجھنے کی چیز غالباً ہے نہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے بارے میں یہ بات طے ہے کہ جو علم ہے نا, یہ جو نالج ہے, یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی. خبر ہر ایک کے لیے ہوتی ہے. خبر میں اور نالج میں بڑا فرق ہے. خبر یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو خبر دوں کہ جی آج صبح یہ واقعہ پیش آیا, آج اتنا موسم گرم تھا, آج فلانی جگہ پہ بم دھماکہ ہو گیا, کوئی حادثہ پیش آ گیا, کوئی اچھی خبر کہیں کی کوئی ہیپننگ ہو گئی. وہ خبر ہے, وہ نیوز ہے, وہ انفارمیشن ہے. لیکن جو علم ہے نا, علم اور نالج ایک بالکل مختلف چیز ہے. علم اور نالج جو ہے اس کا تعلق خبر سے نہیں ہوتا. یعنی آپ کے پاس ڈگریز کتنی ہیں یہ ایک بالکل الگ چیز ہے, یہ آپ کی ایجوکیشن ہے, یہ آپ کی ایجوکیشن ہے. لیکن آپ کے پاس نالج کتنی ہے یہ ایک بالکل الگ چیز ہے. اور کئی آپ نے بھی زندگی میں لوگ دیکھے ہوں, ناظرین نے بھی دیکھے ہوں, ہم نے بھی دیکھے ہوں کہ بے شمار ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کے پاس علم نہیں ہوتا, ان کو بنیادی باتوں کا زندگی کی پتہ نہیں ہوتا. تو میرا یہ خیال ہے, اور میں آپ کو اس میں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ بتاتا چلوں کہ ایک صاحب, ایک شخصیت ہوا کرتی تھی مکہ معظمہ میں, عمر بن حشام, قریش قبیلے سے تعلق تھا, اور مکہ معظمہ کے ان لوگوں میں سے ایک جو سب سے زیادہ ذہین لوگ تھے, جن کو سب سے زیادہ علم حاصل تھا وہاں پہ, وہاں کے لوگوں کے مطابق جو سب سے زیادہ علم رکھتے تھے جو صاحب, اور 30 سال کی عمر میں اس شخص کو ان مجالس میں جانے کی اجازت دے دی گئی تھی جہاں جانے کے لیے 40 سال کی قید رکھی گئی تھی کہ 40 سال عمر ہونی چاہیے کم سے کم. اور اتنا زیادہ وہ ذہین آدمی تھا, کہلاتا تھا اپنے معاشرے میں, اس کو لکھنا پڑھنا بھی آتا تھا. حالانکہ بہت زیادہ قریش میں لوگ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے, اس کو لکھنا پڑھنا بھی آتا تھا. اس کے بعد لوگ مشورہ کرتے تھے جا کے, تو اس کو ابو الحکمہ کا لقب دے دیا گیا. ابو الحکمہ یعنی حکمت دان ہے, بہت بڑی حکمت ہے اس کے پاس.
तारीख में आज हम उस शख्स को जिसको अबुल हिकमा कहा जाता था, हम अबू जहल के नाम से याद रखते हैं, क्योंकि ये वो शख्स था जिसका कोई 84 मरतबा जिक्र आया कुरान शरीफ में या इशारा हुआ है उसकी तरफ, और जो सबसे बड़ा दुश्मन था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसने मुसलमानों की जिंदगी वहां पे उनका जीना मुहाल कर दिया था। और फिर जब जंग बदर में उसको मारा गया तो सिर्फ एक घुटने के ऊपर एक जख्म था, उसके निशान से उसको पहचाना और वहां पे उसको मारा। तो ये जो पढ़ना लिखना है ना, ये पढ़ना लिखना, और ये फिर एक मिसाल बना दी गई कि वो शख्स जो मक्के में सबसे ज्यादा बड़ा ज़हीन आदमी कहलाता था, वो तारीख में अबू जहल कहलाता है। कोई एक आदमी आपको नहीं मिलेगा जो अबू हिकमा कहेगा, लोगों को पता भी नहीं होगा अबू हिकमा कौन है, लेकिन वो अबू जहल बन गया तारीख में। तो इल्म का, हिकमत का कोई ताल्लुक नहीं है आपकी डिग्रीज के साथ, आपके पढ़े लिखे होने के साथ। इसका ताल्लुक, ये गलत चीज है इल्म। और इल्म अल्लाह जिसको देता है, ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ताला किन लोगों को इल्म देता है। तो मेरा जो कहने का मकसद है वो सिर्फ ये है कि इसमें ये जो भी सिलसिला है एंड ऑफ टाइम का, मेरे पास उतना इल्म तो नहीं है, ना मैं आलिम हूँ, ना मैं कोई फिलोसफर हूँ, ना मैं कोई मजहबी रहनुमा हूँ, ना कोई लीडर हूँ, लेकिन मैंने कोशिश ये की है कि जो करंट अफेयर्स के ऊपर प्रोग्राम्स मैं करता रहा हूँ, ये जो मैं देखता रहा हूँ, उनको जितना मैंने देखा और सीखा है, और जितना मैंने उलमा को सुना है, समझा है, उनकी किताबें पढ़ी हैं, उनको मैं किसी तरह से आपस में कनेक्ट करूं मौजूदा हालात के साथ। क्योंकि मैं आपको बताऊं, जितना मैंने काम देखा, आज से ज्यादातर काम इस मौजू पे हुआ वो 20 साल, 25 साल, 50 साल पहले, कोई 300 साल पहले की किताब रेफर हो रही है, कोई 500 साल पहले की किताब रेफर हो रही है। अब उस वक्त जो है वो सितारे कुछ और हैं, आसमान कुछ और है, जो है जमीन कुछ और है, गाड़ियां हैं नहीं, घड़ियां हैं नहीं। उस वक्त जो लोगों ने इवन जो तफसीर लिखी है लोगों ने, वो तफसीर अगर कुरान शरीफ की आप पढ़ें तो जो आज की तफसीर है वो आपको बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आएगी। उस वक्त की अहादीस को आप आज के दौर के साथ देखें, रिलेट करें तो वो बिल्कुल अजीब नजर आएंगी। तो मेरा ये ख्याल है कि जो मेरी कोशिश ये होगी कि जो कुछ आज हो रहा है, जो आज के यंगस्टर्स, जो आज के लोग हैं, उनको मैं किसी हद तक कायल कर पाऊं कि ये जो कुछ हो रहा है इसमें और जो 1400 साल पहले बात की गई थी, इनका आपस में क्या लिंक है। डॉक्टर साहब, बातों का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। हवाले से ये बताएगा कि आप जो रिसर्च कर रहे हैं, या आपका जो ये एंड ऑफ टाइम द फाइनल कॉल है, कैसे मुख्तलिफ फिल्म्स है? ये बात मैंने आपको भी बताई, ये मैंने आपको ये बताई ना बात कि वो ज्यादातर काम, देखें ज्यादातर काम तो इस पे हुआ, आप समझें कि पहले तो कुरान शरीफ की तरफ, ठीक है, क्योंकि एंड ऑफ टाइम सूरह क़यामा के नाम से मौजूद है। कुरान शरीफ के अंदर हमारा ईमान है, क़यामत पे यकीन रखना हमारा ईमान का हिस्सा है। फिर उसके बाद अहादीस, और अहादीस में भी ये देखना कि किस साहबी ने क्या बात की, किस खलीफा ने क्या बात की, किस इमाम ने क्या बात की, और फिर उसकी तफसीर किस तरह बयान। ये सारा काम इस्लाम के पहले चंद 100 सालों में मुकम्मल हो गया था। चंद 100 सालों के बाद लोगों ने इस पे बहुत ज्यादा बात नहीं की। फिर बहुत बड़ा गैप आ गया। मैंने जब इस पे काम ढूंढना शुरू किया 2004 में, तो बहुत चंद किताबें मिली। मैं मिसाल के तौर पे बताऊं, उस वक्त मुझे एक किताब मिली, और उसके बाद भी मिली हारून याहिया साहब की किताबें। हारून याहिया साहब की किताबें, लोगों का बहुत बड़ी तादाद में लोगों का ख्याल ये था कि मैं हारून याहिया साहब से बड़ा मुतासिर हूँ। मैंने हारून याहिया साहब को पढ़ा, लेकिन मैं हारून याहिया साहब के ख्यालात से बिल्कुल इत्तेफाक ही नहीं करता उनके ख्यालात से, क्योंकि उसकी लेकिन चूंकि टाइम वो हो गया कि एंड ऑफ टाइम और एंड ऑफ टाइम के इत्तेफाक, तो वो क्योंकि हारून याहिया साहब जो है वो एक मैं उनसे इख्तलाफ करता हूँ इज्जत के साथ, लेकिन वो एक कल्ट के तौर पे गालिबन अगर आप उनके टीवी प्रोग्राम या उनकी गुफ्तगू सुने, तो उसमें जो खवातीन हैं और जो उनका स्टाइल है बात करने का, और दूसरी बात है कि हारून याहिया कोई साहब नहीं है, उनका नाम कुछ और है। इस्लामी तारीख में जितना मैंने थोड़ा बहुत समझा देखा कि जो भी शख्सियत सामने आई वो अपने असल नाम के साथ सामने आई।
تو انہوں نے ایک اور صاحب ہیں ترکی میں رہتے ہیں, انہوں نے اپنا نام ہارون یحییٰ رکھ لیا, اور ان کا بنیادی جو بات ہے نا کہ آخر الزمان میں, آخری دنوں میں اس طرح سے ہوگا, سارے مذاہب بھائی بھائی بن جائیں گے آپس میں, سب ایک ہو جائیں گے, سب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مان, ایسا نہیں. میں اس کے ساتھ ان کا جو بنیادی نقطہ ہے نا آخر الزمان کے حوالے سے, اس کے ساتھ ہی اختلاف کرتا ہوں. ایسا نہیں ہوگا جس طرح وہ سمجھتے ہیں اور جس طرح انہوں نے بتایا. ایسا ہو سکتا ہے کہ اسرائیلیات کے جو ماہرین ہیں ان کا خیال غالباً کچھ مطابقت رکھ سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ جو عیسائی راہب ہیں انہوں نے جو کچھ کہا, لیکن زیادہ تر جو علماء نے ہمارے اسلام میں جو بات کی ہے, میں نہیں سمجھتا کہ ہارون یحییٰ صاحب نے اس کو صحیح طرح سے سمجھا ہے. اور میرا خیال ہے کہ ان کو میں نے میسج بھی بھیجے تھے 2-3 بار ان کو, اس کے بعد میرے خیال سے ان کو تصحیح کرنی چاہیے, اور بہت حد تک تصحیح کرنی چاہیے اس تمام لٹریچر کی, اس تمام انداز کی, جس انداز میں وہ بات کر رہے ہیں. اور مجالس سجا رہے ہیں, میں نے کلٹ سا ہے ان کا. اب میں نے تو اپنے جو اب اینڈ آف ٹائم ہے, یعنی اس کا چونکہ نام ایک اینڈ آف ٹائم پڑ گیا ہے, تو لیکن ہارون یحییٰ صاحب کے خیالات بالکل میرے نزدیک, میں ان کو بالکل درست نہیں سمجھتا. چند بنیادی باتیں ان کی بالکل درست ہیں, لیکن پھر جب وہ آخر الزمان کی طرف بڑھتے ہیں اور وہ دجال اور مہدی اور وہ سارے مارکے اور آرمگیڈن, تو پھر وہ میرے نزدیک وہ بھڑک جاتے ہیں راہ سے. یہ میرا اپنا آئیڈیا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے پہلے بھی بتایا کہ آپ اپنا پورا جو ریسرچ ورک ہے اس کو خود کرتے ہیں, تو اتنی زیادہ ریسرچ کرنی ہے, آپ نے کہا کہ 500 پیپرز کو پڑھ کے آپ کچھ 5 صفحوں کی کوئی چیز نکالتے ہیں, تو کیسے پاسبل ہے؟ اکیلے اتنا زیادہ مٹیریل کہاں سے آپ لے کر آتے ہیں؟ یہ میرے ساتھ جو لوگ رہتے ہیں ان کو یقیناً علم ہے کہ میں اکیلا ہی کر رہا ہوتا ہوں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو مجھے فائدہ بہت ہوتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر میں یہ سارا کام چھوڑ دوں بہت سارے لوگوں پہ, تو میں خود نہیں پڑھوں گا اس کے نتیجے میں. تو چاہے وہ میرے یہ پروگرام اینڈ آف ٹائم ہو, یا کرنٹ افیئرس کے پروگرامز ہوں, یا باقی ہوں, آپ بھی حصہ ہیں ان دنوں, تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا میرے ساتھ کوئی ریسرچرز نہیں ہوتے, اور اس کا فائدہ ہوتا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میں خود چونکہ پڑھ رہا ہوتا ہوں, میں خود سیکھ رہا ہوتا ہوں, اور میں خود طالب علم کے طور پہ پڑھ رہا ہوتا ہوں. ان کاموں کو اگر دوسروں پہ چھوڑ دوں میں, تو ایک تو میں خود نہیں سیکھ سکوں گا اور خود سمجھ نہیں سکوں گا. یہ میرے لیے بڑی خوش قسمتی ہے. میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ میں نے